अस्सलाम वालेकुम जी। प्रोग्राम खबर और तज्जिया में खुशामदीद। मैं सना नकवी। प्रोग्राम में मेरे साथ मौजूद होंगे मुजम्मिल सौरवदी साहब। मुजम्मिल साहब, आपका बहुत शुक्रिया। नाज़रीन, प्रोग्राम का आगाज़ सबसे पहले DGISPR लेफ्टिनेंट जनरल अहमद शरीफ चौधरी साहब की प्रेस ब्रीफिंग। दहशतगर्दी के हवाले से आज उन्होंने खुलकर बात की और बात सबसे पहले खैबर पख्तूनख्वा के हवाले से। रवा साल खैबर पख्तूनख्वा में 917 दहशतगर्दों को मार गिराया। उन्होंने साथ ही साथ ये भी कहा कि दहशतगर्दी के वाक़यात पंजाब और सिंध में क्यों नहीं हो रहे हैं। देखना होगा क्या आज हम एक बयानिए पर खड़े हैं कि नहीं, किन अवामिल की वजह से दहशतगर्दी हो रही है। और सबसे पहला सवाल मुजम्मिल साहब आप ही सही। DG साहब ने कहा है DGISPR ने 3 माह में 70% दहशतगर्दी के वाक़यात आखिर खैबर पख्तूनख्वा में ही क्यों हुए हैं। सियासी गठजोड़ जो दहशतगर्दी KP में हो रही है उसके पीछे सियासी गठजोड़ की तरफ उन्होंने इशारा किया है। मैं समझता हूं कि DGISPR की जो आज की प्रेस कॉन्फ्रेंस है वो बहुत फोकस थी। वो दहशतगर्दी के हवाले से अपना फौज का मौक़िफ़ बयान कर रहे थे और वो रियासत का मौक़िफ़ बयान कर रहे थे कि दहशतगर्दी को अकेली फौज ख़त्म नहीं कर सकती। दहशतगर्दी को ख़त्म करने के लिए फौज के साथ सिविल हुकूमत को भी काम करना होगा। मेरे ख्याल में उनका सारा मौक़िफ़ ये था कि फौज अपने हिस्से का काम कर रही है, जबकि KP में जो सिविल हुकूमत है वो अपने हिस्से का काम नहीं कर रही। इस हवाले से उन्होंने बहुत सारे इदाद शुमार के साथ अवामिल पेश किए हैं। मसलन उन्होंने जुडिशरी पर भी एक चार्जशीट जारी की है कि KP जहाँ सबसे ज़्यादा दहशतगर्दी है वहाँ दहशतगर्दी में किसी को सजा ही नहीं हुई है। अब हम ये तो नहीं कह सकते कि दहशतगर्दी वहाँ है ही नहीं या वहाँ मुकदमात दायर हुए हैं तो क्यों दहशतगर्दों को सजाएं नहीं हो रही। इस हवाले से मेरे ख्याल में पाकिस्तान की अदलिया को जवाब देना है, क्योंकि जब तक अदलिया दहशतगर्दों को सजाएं नहीं देगी तब तक दहशतगर्दी खत्म नहीं हो सकती। और आपको पता है जब 2014 में नेशनल एक्शन प्लान बना था तो उस वक्त एक सनसेट क्लॉज के साथ मिलिट्री कोर्ट्स बनाई गई थी दहशतगर्दों के लिए। वो सनसेट क्लॉज के साथ तो बनाई गई थी कि उन्होंने 2 साल में खत्म हो जाना था और वो 2 साल में खत्म भी हो गई, एक्सटेंड नहीं हुई। लेकिन ये तय था कि उन 2 सालों में पाकिस्तान की अदलिया खुद अपनी कैपेसिटी बढ़ाएगी कि वो दहशतगर्दों को सजाएं दे सके। लेकिन अफसोस की बात है कि पाकिस्तान की अदलिया ने अपनी कैपेसिटी नहीं बढ़ाई, अपने जजेस की ट्रेनिंग नहीं की, अपना जो ट्रायल का प्रोसेस है उसको सादा नहीं किया, जल्द अज जल्द ट्रायल मुकम्मल करने की बात नहीं की। तो मेरे ख्याल में एक चार्जशीट तो आज जुडिशरी पर भी थी कि वो दहशतगर्दों को सजाएं नहीं देती है, जिसकी वजह से बहुत सारे दहशतगर्द रिहा हो जाते हैं, फैसिलिटेटर्स रिहा हो जाते हैं, सहूलतकार रिहा हो जाते हैं और उनकी रिहाई जो है वो फौज के लिए दोबारा दर्द-ए-सर है। दूसरा उनका मौक़िफ़ ये था कि जी खैबर पख्तूनख्वा में जो काउंटर टेररिज्म डिपार्टमेंट है उसकी इस्तेदाद भी नहीं बढ़ाई गई और उसकी मदद के बगैर भी दहशतगर्दी ख़त्म नहीं हो सकती। यकीनन पंजाब और सिंध ने CTD पे बहुत इन्वेस्ट किया है और KP ने कम इन्वेस्ट किया है। तो मेरे ख्याल में उनका बुनियादी मौक़िफ़ आज ये था कि आप दहशतगर्दी के ख़ात्मे के लिए जो बाकी सिविल इदारे हैं, जो आईनी और कानूनी इदारे हैं, जिनमें सिविल हुकूमत है, अदलिया है और कानून नाफिज करने वाले इदारे हैं, जब तक वो अपना फ़ाल किरदार अदा नहीं करेंगे तब तक मुल्क से दहशतगर्दी ख़त्म नहीं हो सकती। और मेरे ख्याल में उनकी इस बात से किसी को इनकार नहीं होना चाहिए। उन्होंने सही कहा है कि जब तक प्रोविंशियल गवर्नमेंट जो है, जहाँ टेररिज्म है वहाँ पर इफेक्टिव गवर्नेंस इफेक्टिव नहीं होगी तब तक टेररिज्म ख़त्म नहीं हो सकता। तो और उनका ये मौक़िफ़ भी ठीक है कि हम ज़्यादा बहस दहशतगर्दी पे करते हैं, गवर्नेंस पर बात कम करते हैं। तो मेरे ख्याल में कुछ दहशतगर्दी के खात्मे के हवाले से जो नकात DGISPR ने आज उठाए हैं वो काबिल गौर हैं और मेरे ख्याल में उनकी प्रेस कॉन्फ्रेंस को पे तनकीद करने की बजाय KP की हुकूमत को उन पर गौर करना चाहिए और फौज के साथ बैठ के इन चीज़ों को रिजॉल्व करना। अब तो बहुत से सवालात इस पर खड़े होंगे ना मुजम्मिल साहब, क्योंकि सियासी गठजोड़ की तरफ DGISPR ने इशारा किया है और साथ सख्त अल्फाज में कहा है कि किसी सूरत हम इसको कबूल नहीं करेंगे और सहूलतकारों के हवाले से ऑप्शंस के सामने रखिए, उस पर बात करेंगे। लेकिन फिलहाल एक बात मुज़ाकरात के हवाले से, ये DGISPR ने बार बार कहा कि वो कौन है जो मुज़ाकरात की बात करता है और आपको आपकी सियासत मुबारक, हमें अपनी सियासत में ना लेकर आए। इस हवाले से सुन ले पहले कि उन्होंने क्या कहा, उसके बाद इस पर तबसरा। जी ऑलवेज से कि हमें आप अपनी सियासत में ना लाएं, आपकी सियासत आपको प्यारी हो। हमारे लिए तमाम सियासी पार्टियां, तमाम सियासी रहनुमा काबिल एहतराम है, मगर अगर कोई ये समझता है कि उसकी सियासत इस मुल्क की रियासत से बड़ी है, ये हमें कबूल नहीं है। अगर एक फर्दे भाई ये समझता है कि उसकी जात इस पाकिस्तान से बड़ी है, ये हमें कबूल नहीं है। फर्दे वाहिद की तरफ इशारा है कि फर्दे वाहिद की जात बड़ी नहीं है, पाकिस्तान का मुफाद पहले देखा जाएगा। किसकी तरफ इशारा समझते हैं?
میرے خیال میں یہ اشارہ تو وہ بانی پی ٹی آئی کی طرف کر رہے تھے، اور یہ اشارہ انہوں نے کیا ہے پی ٹی آئی کی سیاست کی طرف سے، کیونکہ اس وقت پی ٹی آئی یہ کہتی ہے کہ یہ افغانستان سے بات کریں، پی ٹی آئی یہ کہتی ہے کہ دہشت گردوں سے بات کی جائے، پی ٹی آئی یہ کہتی ہے کہ ہمیں ٹیررسٹوں کے ساتھ امن مذاکرات کرنے چاہیے، امن جرگے کرنے چاہیے، افغانستان میں ایک امن جرگہ بھیجنا چاہیے، اور بالکل افغانستان کے ساتھ گفتگو مذاکرات اور ان کے ساتھ مل بانٹ کے بات کرنے کی بات کرنا ہے تو صرف بانی پی ٹی آئی کر رہی ہیں، ملک میں اور تو کوئی نہیں کر رہا، تو یہ اشارہ تو ان کی طرف تھا۔ لیکن آپ کو نہیں لگتا اور مزمل پھر صاحب حکومت نے بیسک بھی کوشش کی تھی؟ یہی وجہ تھی کہ اسحاق ڈار صاحب بھی وہاں گئے تھے اور محسن نقوی صاحب بھی جب دورہ کیا افغانستان کا تو کسی نہ کسی طریقے سے طالبان کو انگیج کرنے کے لیے افغانی گورنمنٹ سے بات کرنے کی کوشش کی گئی تھی۔ دیکھیں، ایک تو گورنمنٹ ٹو گورنمنٹ بات چیت تو اور بات ہے، لیکن اس میں جا کر ہم یہ تو نہیں کہتے ہیں کہ ہم امن مذاکرات کرنا چاہتے ہیں، ہم ٹی ٹی پی کے ساتھ میرا مطلب ہے کوئی سیز فائر کرنا چاہتے ہیں۔ ہم تو پاکستان کی گورنمنٹ کا تو یہ موقف ہے کہ افغان حکومت ان کی سہولت کاری بند کرے، ان کے سیف ہیون بند کرے، ان کے ٹریننگ سینٹرز بند کرے، ان کو ہمارے حوالے کرے۔ لیکن اب وہ بات اور اس بات میں بہت فرق ہے۔ یہ جو بات ہے یہ تو ان کو ٹیبل پہ برابر بٹھانے والی بات ہے، وہ جو بات ہے وہ ان کو ملزم بنا کر سامنے رکھنے والی بات ہے۔ تو میرے خیال میں آپ دونوں چیزوں کو آپس میں مکس نہیں کریں۔ وہ جب ریاست پاکستان بات کرتی ہے ریاست افغانستان کے ساتھ تو وہ اور بات کرتی ہے، وہ کہتی ہے کہ ان دہشت گردی کے تنظیموں کو ختم کیا جائے، ہمارے حوالے کیا جائے، اور یہ جو بات کرتے ہیں یہ کہتے ہیں کہ ان کو فیسیلیٹیٹ کیا جائے، ان کے ساتھ امن مذاکرات کیے جائیں، ان کو دوبارہ بسایا جائے، ان کو ایمنسٹی دی جائے، ان کو عام معافی دی جائے، ان کو قومی دھارے میں لایا جائے۔ تو یہ دونوں باتوں میں میرے خیال میں بہت فرق ہے، لیکن میں سمجھتا ہوں کہ ریاست کی اب پالیسی بات نہ کرنے کی ہے اور وہ آج بیان کر دی گئی۔ بالکل ٹھیک۔ مزمل صاحب، کے پی میں جو دہشت گردی ہے اس کے پیچھے سیاسی گٹھ جوڑ ہے اور اس پر سیاست کرنا بذات خود مجرمانہ عمل نہیں ہے، یہ پوچھا انہوں نے، سوال پوچھا صحافیوں سے کہ کیا یہ مجرمانہ عمل نہیں ہے؟ اس حوالے سے سب سے پہلے سن لیتے ہیں انہوں نے کیا کہا۔ اس عظیم صوبے میں یہاں پہ بجائے اس کے کہ دہشت گردی کو پرفارمنس سے، گورننس سے، قانون کی عملداری سے ختم کیا جائے، اس کو صوبائیت کا رنگ دیا جائے، اس پہ سیاست کی جائے، کیا یہ بذات خود ایک مجرمانہ عمل نہیں ہے کہ آپ صوبہ خیبر پختونخوا کی غیور عوام کی حفاظت کے لیے افغانستان سے سیکیورٹی کی بھیک مانگنے کی بجائے اس صوبے کے ذمہ داران ہوتے ہوئے خود اس کی حفاظت کریں گے، جو نہ صرف خیبر پختونخوا کے عوام کا حق ہے بلکہ آپ کا فرض ہے۔ فرض ٹھیک بات ہے، وہ یہ کے پی کی دیکھیں نا، کے پی میں پچھلے 17 سال سے ایک ہی پارٹی کی حکومت ہے۔ 2013 میں تحریک انصاف جو ہے وہ کے پی میں گورنمنٹ میں آئی برسر تھی۔ اقتدار آئی، اور آج 2025 سے آلموسٹ 16 سال ہو گئے ہیں تحریک انصاف کو کے پی میں حکومت کرتے ہوئے۔ تو یقیناً کے پی کی جو حکومت کا سیاسی بیانیہ ہے کہ ہم ملک میں، ہم صوبے میں کوئی دہشت گردی کے خلاف آپریشن نہیں ہونے دیں گے، اس سے دہشت گردوں کو فائدہ ہوتا ہے، سیاسی فائدہ ہوتا ہے، اس سے ایک عوام میں ایک بیانیہ بنتا ہے دہشت گردی کے خلاف آپریشن میں۔ عام آدمی بھی یہ سوچتا ہے کہ یہ آپریشن نہ ہو تو بہتر ہے، بات چیت کر لی جائے۔ تو میرے خیال میں قوم کو بھی کنفیوز کیا جاتا ہے۔ فوج یہی کہہ رہی ہے کہ آپ دہشت گردی کے حوالے سے قوم کو کنفیوز نہ کریں آلٹرنیٹ بیانیہ بنا کے، کیونکہ جو 2014 کا نیشنل ایکشن پلان ہے اور 2021 میں جس کو ریوائز نیشنل ایکشن پلان کہا گیا ہے، اس میں یہ کہا گیا ہے کہ ایک بیانیہ ہوگا دہشت گردوں کے خلاف اور دہشت گردی کے خلاف۔ یہ جو اب بھانت بھانت کی بولی ہے، ہر سیاسی جماعت نے اپنا الگ موقف رکھا ہوا ہے، یہ نیشنل ایکشن پلان میں نہیں تھا۔ اس میں تھا کہ ایک دہشت گردی کے خلاف ایک قومی پالیسی ہوگی۔ آج ہمیں دہشت گردی کے خلاف ایک قومی پالیسی اور ایک یکجہتی نظر نہیں آتی۔ ہر ایک نے اپنا الگ موقف اپنایا ہوا ہے۔ یہ میں خالی پی ٹی آئی کی بات نہیں کرتا، اے این پی سے لے کر مولانا فضل الرحمان تک سب کا الگ الگ موقف ہے اور سب الگ الگ بات کرتے ہیں۔ اور یہ جو کنفیوژن ہے اس کو لیڈ جو ہے وہ کے پی کی گورنمنٹ کرتی ہے، کیونکہ جب گورنمنٹ ایسی بات کرنے لگ جاتی ہے تو باقی سیاسی جماعتوں کی حوصلہ افزائی ہوتی ہے۔ تو میرے خیال میں یہ بات ٹھیک ہے کہ کے پی کی گورنمنٹ کو ریاست کی پالیسی کے ساتھ چلنا چاہیے اور انہیں ریاست کی دہشت گردی کی پالیسی اور نیشنل ایکشن پلان کے ساتھ چلنا چاہیے۔ انہیں اپنے خود کے سیاسی عزائم نہیں آگے لے کے چلنا چاہیے، کیونکہ ایک رائے یہ بھی ہے کہ جب وہ ٹی ٹی پی اور دہشت گرد تنظیموں کی حمایت کرتے ہیں تو پھر وہ دہشت گرد تنظیمیں ان کو نشانہ نہیں بناتی ہیں، ان کو ایک سیف پیسیج مل جاتا ہے، اور باقی جو دہشت گردی کے خلاف آپریشن کی حمایت کرتے ہیں
उनको निशाना बनाया जाता है। अगर सब मिलकर ऑपरेशन की हिमायत करेंगे तो फिर एक जैसा सलूक सबके साथ हो। बिल्कुल ठीक। स्टेटस को के हवाले से भी उन्होंने बड़ा क्लियर कर दिया और सहूलतकारों को 3 ऑप्शंस दिए हैं। क्या 3 ऑप्शंस दिए हैं, सबसे पहले आपके सामने रखते हैं। स्टेटस को नहीं चलेगा। जो शख्स या गिरोह किसी मजबूरी की वजह से या अपने फायदे की वजह से खारजियों की सहूलतकारी कर रहा है, उसको पास 3 वाज़ेह चॉइसेस है। अव्वल, कि वो खुद इन खारजियों को रियासत के हवाले कर दे, या फिर वो दहशतगर्दी के खिलाफ कार्रवाइयों में रियासत के इदारों के साथ मिलकर इस नासूर को अपने इंजाम तक पहुंचाए ताकि मासूम आवाम को नुकसान ना हो। अगर ये दोनों काम नहीं करने तो फिर खारजियों के सहूलतकार होते हुए रियासत पाकिस्तान की तरफ से भरपूर एक्शन के लिए तैयार हो जाए। फेस द म्यूजिक। क्लियर, बिल्कुल। मेरे ख्याल में ठीक 3 ऑप्शन है। देखिए ना, अगर तो आप दहशतगर्दों को कोई सहूलतकारी कर रहे हैं, तहफ़्फ़ुज़ दे रहे हैं, तो उन्होंने आपको एक मौका दिया है कि आप वो तहफ़्फ़ुज़ और सहूलतकारी ख़त्म कर दें। अगर आप उनकी हिमायत कर रहे हैं, आप उनकी हिमायत ख़त्म करते हैं और रियासत के साथ और लॉ एनफोर्सिंग एजेंसीज के साथ आके खड़े हो जाएं दहशतगर्दी के खिलाफ। अगर आप ये नहीं करते, आप उनकी हिमायत जारी रखते हैं, आप उनकी सहूलतकारी जारी रखते हैं, आप उनके लिए माहौल बनाते रहते हैं, तो फिर उन वादे ऐलान है कि उनके खिलाफ भी एक्शन होगा जो इनकी हिमायत कर रहे हैं, जो इनकी सहूलतकारी कर रहे हैं। अब ये एक बहुत बड़ा ऐलान है जो आज DGISPR ने किया है। देखें, इसमें सियासी सहूलतकार भी आ जाए। इसमें सिर्फ वो फिजिकल सहूलतकार नहीं है कि किसी ने घर में पनाह दी, किसी ने उनको रिहाइश दी, किसी ने गाड़ी दी, किसी ने और किसी ने उनका सामान पहुंचाने में मदद की, कि कोई उनको मौके तक लेके गया, किसी ने उनको छुपाया। एक तो वो है, एक वो है जो उनको सियासी तहफ़्फ़ुज़ भी देते हैं। उनके लिए भी ये 3 नकात, मतलब इशारा इस तरफ है कि अब ऑपरेशन केपी में ज्यादा मजीद तेज होने वाला है। मेरे ख्याल में इशारा ये है कि अब ऑपरेशन के खिलाफ कोई बातचीत जो है वो बर्दाश्त नहीं की जाएगी और 1 पॉइंट एजेंडा है कि इन दहशतगर्दों के खिलाफ खुल के और वाज़ेह ऑपरेशन किया जाएगा। मेरे ख्याल में ये जो 3 ऑप्शन हैं, इनको लाइटली नहीं लेना चाहिए केपी की आवाम को। और मेरे ख्याल में उनको अब हमें केपी की गवर्नमेंट को ये कहना चाहिए कि वहाँ वो लोगों को वहाँ ये कहे कि आप इन 3 ऑप्शंस के तहत रियासत के साथ आ जाएं, वरना आपके खिलाफ एक्शन होगा। अगर हम इन 3 ऑप्शंस को मुतनाज़े बनाने की कोशिश करेंगे, इसके ऊपर काउंटर नैरेटिव बनाने की कोशिश करेंगे, तो फिर ये 3 ऑप्शंस की जो वार्निंग है, ये अपना वक़्त और अपना असर खो जाएगी। लिहाजा ज़रूरत इस अमर की है कि ऑन ग्राउंड जो सिचुएशन है, वो इन 3 ऑप्शंस के साथ मिलकर चले। बिल्कुल ठीक। शोहदा का जिक्र भी किया है DGISPR ने, और शोहदा का जिक्र करते हुए उनकी आंखों में आंसू आ गए थे। सबसे पहले सुनवाते हैं इस पर। जी। ये खैबर पख्तूनख्वा के बच्चे हैं, ये वो बहादुर हैं इस धरती के जिन्होंने जान दी है आपके लिए। इनकी शहादतों पे, इनकी कुर्बानियों पे किसी को सियासत की इजाजत नहीं दी जा सकती। जी मुज़म्मिल साहब। देखिए, ये भी एक क्वेश्चन है कि जब केपी में जो हमारे जवानों की और अफसरों की शहादतें होती हैं, तो केपी की जो हुकूमत है वो उस पर कोई अफसोस या उनके जनाजों में कम शिरकत करती है, उनसे एक फासला रखती है, जो ये बहुत अरसे में देखा गया। हमने देखा है कि आर्मी चीफ, प्राइम मिनिस्टर और प्रेसिडेंट और सब लोग जो शहदा के घरों में ताज़ियत के लिए भी जाते हैं। हमने देखा है कि शहदा के साथ इज़हार यकजहती के लिए पाकिस्तान की सियासी क़यादत जाती है, लेकिन हमने केपी की हुकूमत को नहीं देखा कि वो केपी के शहदा के घरों में जाए। हमने केपी की हुकूमत को नहीं देखा कि वो उनके जनाजों में शिरकत करे। हमने केपी की हुकूमत को नहीं देखा कि वो उन शहदा के लिए कोई कॉम्पनसेशन का ऐलान करे। हमने केपी की हुकूमत को नहीं देखा कि वो इन शहदा को अपने शहदा करार दे और उनको खराज तहसीन पेश करे, उनके लिए कोई ख़ास तकारीब मुकर्रर करे। हमने ये देखा है कि जो केपी की हुकूमत है, वहाँ पे वो इन शहदा से अपना एक फासला रखती है और वो एक डिस्टेंस मेंटेन करती है इन शहदा के साथ और इनकी कुर्बानियों के साथ, जिसकी तरफ DGISPR इशारा कर रहे थे। कि असल में तो देखें ना, जिस नौजवान ने पाकिस्तान के लिए अपनी जान दे दी, हम उसकी ओनरशिप भी ना करें, हम उसकी जान की कीमत भी ना करें, हम उसको खराज तहसीन भी ना पेश करें, हम उसके लवाहिकीन के साथ ताज़ियत भी ना करें, हम उसके लिए एजाज़ात भी ना करें, हम उसको सर का झूमर ना बनाएं। क्यों? फिर लोग सवाल करेंगे, नौजवान, कि हम जान दे रहे हैं और आप हमारी जान की कीमत भी नहीं डाल रहे हैं। मेरे ख्याल में ये बहुत सेंटिमेंटल पॉइंट है।
میں صرف فوج کے شہداء کی بات نہیں کر رہا، میں تو پولیس کے شہداء کی بھی بات کر رہا ہوں، کیونکہ کے پی میں تو پولیس کے شہداء بھی ہیں۔ جو پولیس کے شہداء ہیں ان کے لیے بھی یہی بات ہے کہ ان سے بھی ایک ڈسٹنس رکھا جاتا ہے۔ کے پی کی پولیس بہت مشکل حالات میں پرفارم کر رہی ہے، کیونکہ وہاں بہت سارے تو نو گو ایریاز بھی بن گئے ہیں جہاں رات کو پولیس گشت بھی نہیں کر سکتی ہے، رات کو تھانوں میں پولیس بیٹھ نہیں سکتی ہے، اور وہاں اس وقت پولیسنگ کرنا اپنی جان کو جوکھوں میں ڈالنے کی بات ہے۔ تو کے پی میں جس سیاسی جماعت کی 16 سال سے حکومت ہے وہ ان مسائل کی طرف توجہ نہیں دے رہی، وہ پولیس کی کیپیسٹی بلڈنگ نہیں کر رہی، وہ شہداء کی اونرشپ نہیں کر رہی۔ تو یہ گلے تو جائز ہیں کہ یہ گلے جائز نہیں ہیں، یہ گلے اپنی جگہ جائز ہیں کہ آپ اینٹی اسٹیبلشمنٹ بیانیہ بنا کر شہداء کی شہادتوں کو تو متنازع نہ بنائیں۔ ہم نے ماضی میں دیکھا ہے کہ شہادتوں کو پہ ایک ایسا نیریٹو بنانے کی کوشش کی گئی ہے جو دشمن کا نیریٹو ہے، جو پاکستان کا نیریٹو تو نہیں ہو سکتا۔ تو میرے خیال میں یہ بہت ہی ٹچی اور بہت ہی جذباتی بات ہے فوج کے نزدیک، قانون نافذ کرنے والے اداروں کے نزدیک، کہ ان کے شہداء کی قربانیوں کو متنازع نہ بنایا جائے۔ یہ ہمارے ماتھے کا جھومر ہیں، انہوں نے ہمارے دفاع کے لیے اپنی جان دی ہے، ہم ان کے مقروض ہیں، پاکستان کے بقا کے لیے۔ بالکل مزمل صاحب، ایک پوائنٹ بڑا غور طلب ہے، دہشت گردوں کے سہولت کار کسی بھی عہدے پر ہوں ان کے خلاف کارروائی ہوگی۔ ڈی جی آئی ایس پی آر صاحب فی الحال کھل کر یہ بات نہیں کر سکے، لیکن ضروری آپ کو نہیں لگتا کہ اس طرف اشارہ ہے کہ کہیں نہ کہیں ثبوت موجود ہیں سہولت کاروں کے بھی، جو یہ کہا جا رہا ہے کہ وہ اگر کسی بھی عہدے پر ہوتے ہیں تو ان کے خلاف لازمی طور پر کارروائی ہوگی؟ کس کی طرف اشارہ ہو سکتا ہے؟ دیکھیں، ایک تو انہوں نے بات کی ہے اسمگلنگ کی۔ آپ دیکھیں کے پی میں جو افغانستان سے اسمگلنگ ہے ڈرگس کی اور باقی، انہوں نے نان کسٹم پیڈ گاڑیوں کی بات کی ہے کہ کے پی کے اندر نان کسٹم پیڈ گاڑیاں چل رہی ہیں جو اپنی جگہ، جس کے ڈیجیٹل فٹ پرنٹس نہیں ملتے کسی دہشت گردی واقعے کے بعد، اور انہوں نے اب یہ سب کچھ جو ہے وہ سول گورنمنٹ کی سرکاری سرپرستی میں ہو رہا ہے، اور وہ کہتے ہیں کہ اس کو روکنا سول حکومت کی ذمہ داری ہے۔ اور میں سمجھتا ہوں کہ جو سرپرستی ہے، دیکھیں نا جی، اگر آپ ڈرگس کی ہے یا اسمگلنگ ہے، کسی بھی چیز کی اسمگلنگ ہے، اس کی اسمگلنگ میں جو بھی سرکاری اہلکار ملوث ہے وہ ٹیررزم کی بھی سہولت کاری کر رہا ہے، آئی ڈی جی آئی ایس پی آر نے کہا۔ باقی میں مانتا ہوں کہ جو پولیٹیکل نیریٹو ہے یا سیاسی آشیرواد ہے دہشت گردوں کو، اس کی بات آج کھل کر کی گئی ہے کہ دہشت گردوں کو سیاسی آشیرواد نہیں ہونا چاہیے، ان کے لیے سیاسی بیانیہ نہیں بنانا چاہیے، ان کی سیاسی آواز نہیں بننا چاہیے، کسی بھی سیاسی جماعت کو ان کی سیاسی آواز، ان کا پولیٹیکل فیس نہیں بننا چاہیے۔ لیکن اس کے ساتھ ساتھ کے پی کے جو مسائل ہیں، جن میں یقیناً اسمگلنگ ایک بہت بڑا مسئلہ ہے، جن میں بارڈر ٹریڈ ایک مسئلہ ہے، کہ آپ، میرا مطلب ہے کہ وہ کہتے ہیں کہ جی ہمیں تو اسمگلنگ کی کوئی اجازت ہونی چاہیے، ہم سینکڑوں سال سے اسمگلنگ کر رہے ہیں، اب ہمیں کون روک سکتا ہے؟ اور یہ بہت بڑا مافیا ہے اسمگلنگ مافیا، بے شک۔ اور پھر وہاں پورے ٹرائبل ایریاز میں نان کسٹم پیڈ گاڑیاں چل رہی ہیں، اور وہ کہتے ہیں کہ جی ہم تو سینکڑوں سال سے نان کسٹم پیڈ گاڑیاں چلا رہے ہیں، تو ہماری نان کسٹم پیڈ گاڑی کسی کو پکڑنے کا حق نہیں ہونا چاہیے، جو پکڑے گا ہم اسے چھوڑیں گے نہیں۔ اب دہشت گرد بھی یہی گاڑیاں استعمال کرتے ہیں، ان کی کوئی رجسٹریشن نہیں ہے، ان کی یہ پاکستان کے ساتھ رجسٹرڈ نہیں ہے۔ اس کا نظام جو ہے وہ پروونشل ایکسائز ڈپارٹمنٹ نے بھی بنانا ہے اور کسٹم ڈپارٹمنٹ نے بھی بنانا ہے۔ میرے خیال میں کہیں نہ کہیں ذمہ داری جو ہے وہ اب حکومتوں کو اٹھانی ہے، اور آج فوج نے یہ کہا ہے کہ ہم تو اپنی جانیں دے رہے ہیں، لیکن جو حکومتوں نے کام کرنا ہے وہ نہیں ہوگا۔ بالکل ٹھیک۔ اور مزمل صاحب، ایسا ہی ہے کہ دہشت گردی کے خلاف جنگ لڑنی ہے تو اس میں عوام کا، ریاست کا اور حکومت کا ایک پیش پر ہونا ضروری ہے۔ آرمی چیف نے جس طرح سے پاک فوج کے جوانوں اور پولیس کا حوصلہ بڑھایا ہے، پریس بریفنگ میں اس ویڈیو کو بھی آنر کیا گیا، سب سے پہلے دکھاتے ہیں جی۔ اللہ تم لوگوں کے ساتھ ہے، ٹھیک ہے، کیونکہ تم لوگ اللہ کی جنگ لڑ رہے ہو، اس کے ساتھ نہیں ہے، کیونکہ اللہ نے حکم دیا ہوا ہے۔ یہ مولوی صاحب کھڑے ہیں، ان کو پتا ہوگا، انما جزاء الذین یحاربون اللہ ورسولہ ویسعون فی الارض فسادا ان یقتلوا، آگے کیا ہے، او یسلبوا او تقطع ایدیہم وارجلہم من خلاف او ینفوا من الارض۔ آپ نے یہ سارے کام کیے ہیں، اللہ تعالیٰ نے حکم دیا ہے کہ جو اللہ اور اس کے رسول سے لڑائی کرتا ہے اور زمین پر فساد کرتا ہے، ساتھ ہی اس کو یہ بھی پتہ ہونا چاہیے ذالک خزی فی الحیات الدنیا،
یہی ہے. اور آخرت میں یہ دنیا میں سزا ہے, اس کی آخرت میں اور ملے گی. ٹھیک ہے, یہ ہے آپ کا قانون, یہ ہے اللہ کا قانون. اور آپ چونکہ اللہ کے قانون پہ چل رہے ہو, آپ اللہ کے سپاہی ہو. کوئی دنیا کی طاقت آپ کو ہرا نہیں سکتی. یاد رکھنا میری بات, ٹھیک ہے. قربانیاں ہوتی ہیں اللہ کے راستے پہ, کوئی آپ کو ہرا نہیں سکتا. تو یہ اس ایمان کے جذبے کے ساتھ جو ہے میدان میں اترا کرو. ٹھیک ہے, پاک فوج پوری ہر وقت جو ہے آپ لوگوں کے ساتھ ہے. ٹھیک ہے, اور ہمیں فخر ہے اپنی پولیس کے اوپر اور اپنی لا انفورسمنٹ ایجنسیز کے اوپر. کے پی پولیس زندہ باد, پاکستان آرمی زندہ باد. جی مزمل صاحب, یہ ویڈیو آپ نے یہ دیکھی ہے, ویڈیو آرمی چیف نے بالکل کلیئر کیا ہے کہ آپ نے یہ جنگ لڑنی ہے, آپ نے خدا کی رضا کے لیے جنگ لڑنی. دیکھیں یہ ویڈیو بڑی امپورٹنٹ ہے. یہ ویڈیو ہے کہ جب پولیس کے جوان شہید ہوئے تو آرمی چیف پولیس والوں کے پاس گئے, ان کا حوصلہ بڑھانے کے لیے پولیس کے جوانوں کے پاس ان کی شہادتوں پر ان کو خراج تحسین پیش کرنے کے لیے. اور ہم دیکھ رہے ہیں کہ فوج اور پولیس وہاں اکٹھے کھڑے ہو کے ایک یکجہتی کا اظہار کر رہی ہیں. جی لیکن دہشت گردی کی جنگ میں ہمارے جو سول قانون نافذ کرنے والے ادارے ہیں, جن میں پولیس ہے, سی ٹی ڈی ہے, اور جو ہمارے فوج کے قانون جن میں ایف سی ہے, رینجرز ہے, فوج ہے, ان سب کو مل کے کام کرنا ہے. یہ جو ویڈیو ہے یہ بتاتی ہے کہ مل کر کام کرنے کا ایک حوصلہ اور ایک جذبہ موجود ہے. اور ایک سوال بھی ایک صحافی نے کیا کہ جی جو آپریشن میں پولیس تو آپ کے ساتھ ہر جگہ موجود ہے, آپریشن میں سول اداروں کے آپ کے تعاون موجود ہے, جس کا ڈی جی آئی ایس پی آر نے جواب دیا کہ وہ موجود ہیں, وہ قربانیاں بھی دے رہے ہیں, اور اسی قربانیوں پہ یہ ویڈیو چلائی گئی. لیکن زیادہ بڑا مسئلہ سول حکومت کی اونرشپ ہے, اور ان کی کیپیسٹی ہے کہ آپ پولیس کو وہ تمام وسائل فراہم نہیں کر رہے, جس میں انہوں نے کہا کہ 1% سارے صوبے جو ہیں وہ دہشت گردی سے نپٹنے کے لیے کے پی کو دے رہے ہیں. اور سوال یہ ہے کہ وہ 1% کہاں خرچ ہو رہا ہے, اس کا بھی کوئی حساب ہونا چاہیے. جس پہ آج کہا گیا کہ کے پی میں کرپشن کے اوپر آج بہت بات کی گئی ہے کہ 16 سال سے یہاں کرپشن ہے. پھر ایک صحافی نے کہا کہ میں نے تو کے پی کی کرپشن کے اوپر کتاب بھی لکھی ہے, لیکن سوال یہی ہے کہ سیکیورٹی پر اتنی بات ہوتی ہے کہ کے پی حکومت کی کرپشن پر بات ہی نہیں ہوتی. بالکل ٹھیک. مزمل صاحب بریک لیتے ہیں, بریک سے واپس آنے کے بعد کابل ایئر سٹرائک کے حوالے سے صحافیوں نے سوال کیا کیا اور اس کا جواب ڈی جی آئی ایس پی نے کیا دیا, بریک کے بعد ڈسکس کریں گے. ہمارے ساتھ رہیے. ویلکم بیک ناظرین. ڈی جی آئی ایس پی آر کی پریس بریفنگ میں صحافیوں نے کابل ایئر سٹرائک کے حوالے سے بھی سوال کیا. ڈی جی آئی ایس پی آر نے اس پر جواب کیا دیا, سب سے پہلے آپ کو سنواتے ہیں. افغانستان از اے بیس آف آپریشن کے طور پہ استعمال کیا جا رہا ہے پاکستان کے خلاف دہشت گردی کرنے کے لیے. اس کے ثبوت بھی موجود ہیں, شواہد بھی موجود ہیں. اینڈ آئی ہیو آلسو سیڈ کہ پاکستان کے عوام کی جان و مال کی حفاظت کرنے کے لیے جو ضروری اقدامات کیے جانے چاہیے وہ کیے جائیں گے اور کیے جاتے ہیں. مزمل صاحب, کابل ایئر سٹرائک کے حوالے سے ایکسپیکٹڈ تھا, یا یوں کہہ لیں کہ صحافیوں کی طرف سے بڑا ایکسپیکٹڈ تھا کہ میڈیا پر تو اس حوالے سے خبریں چل رہی تھیں اور ڈی جی آئی ایس پی آر اس حوالے سے کلیئر کریں گے. آپ کو کیا لگتا ہے کہ کچھ مسنگ تھا اس میں؟ نہیں, میرے خیال میں یہ ایک ڈپلومیٹک جواب ہے. دیکھیں, پاکستان نے اگر سٹرائک کی بھی ہے تو پاکستان اس کو کلیم نہیں کرنا چاہتا. کیوں؟ یہ درست ہے کہ افغانستان کی ڈیفنس منسٹری وغیرہ نے آج اس کے اوپر اپنا رد عمل دیا ہے, لیکن پاکستان یہ کلیم نہیں کرنا چاہتا کہ ہم نے یہ سٹرائک کی ہے. آپ دیکھیں نا, انہوں نے یہ نہیں کہا کہ ہم نے نہیں کی, اور یہ بھی نہیں کہا کہ ہم نے کی ہے. ورنہ ایک تو کیٹیگوریکلی وہ انکار کر سکتے تھے کہ پاکستان نے ایسا کچھ کوئی سٹرائک نہیں کی ہے, لیکن یہ نہیں کہا. یہ بھی کہہ سکتے تھے ہم نے کی ہے, انہوں نے یہ بھی نہیں کہا. انہوں نے کہا کہ پاکستان کے عوام کی جان و مال کے تحفظ کے لیے جو بھی کرنا پڑا کریں گے. اب پاکستان کے عوام کے جان و مال کی تحفظ کے لیے اگر ہمیں افغانستان میں گھس کر بھی دہشت گردوں کو مارنا پڑا تو ہم ماریں گے. یہ اگلا فکرہ میں نے ایڈ کیا ہے, یہ ان کا نہیں ہے. تو ٹی ٹی پی کمانڈر کے حوالے سے پھر کیا, اس حوالے سے کیا زیوم کیا جائے نور ولی مسعود کے حوالے سے؟ میرے خیال میں ان کی پاکستان کی فوج یہ اون نہیں کرنا چاہتی کہ ہم نے کوئی بات کی ہے یا ہم کوئی ایسا. دیکھیں, افغانستان کے ساتھ ہمارے تعلقات ہیں, جیسے افغانستان جو ہے وہ دہشت گردی کر کے دہشت گردی اون نہیں کرتا نا. پاکستان نے آگے بھی شاید ایئر سٹرائکس کرنی ہے, سرجیکل سٹرائکس کرنی ہے,
अगर पाकिस्तान ने ये कंसिस्टेंट पॉलिसी बनाई है कि हमने वहां पे अंदर सारे टेररिज्म के अड्डे खत्म करने हैं, तो मेरे ख्याल में पाकिस्तान की कोशिश है कि अफगानिस्तान के साथ दर्जा हरारत को बयानात से ऊपर ना लेके जाया जाए और को उसको ओन ना किया जाए, को उस पर ये ना कहा जाए कि हमने कर दिया, क्योंकि उससे अफगान हुकूमत एम्बैरस होगी। पाकिस्तान की खामोशी बेहतर है और खामोशी से अपना काम करना चाहिए। अफगान हुकूमत ने जरूर आज इसके ऊपर अपना रद्दमल दिया है, लेकिन पाकिस्तान एक और सवाल के जवाब में DGISPR ने कहा कि जो उस तरफ से बयान आए हैं वो हमने नोट कर लिए हैं। अब देखिए ना, उसके जवाब में भी DGISPR ये कह सकते थे कि वो बयान गलत है, हमने नहीं किया है, लेकिन उन्होंने ऐसा नहीं कहा। मेरे ख्याल में ये एक सफारती जवाब था, डिप्लोमेटिक जवाब था कि दो मुल्कों के दरमियान ताल्लुकात की बात है, जो तो डिप्लोमेटिक लैंग्वेज में जवाब दिया जाए। लेकिन जब उन्होंने डिनायल नहीं किया तो हमें एक्सेप्टेंस की तरफ जाना चाहिए। मैं समझता हूँ कि जब उन्होंने उसकी तरदीद नहीं की, उन्होंने उससे इनकार नहीं किया, तो हमें उसको इकरार समझना चाहिए। बिल्कुल ठीक। अच्छा मुज़म्मिल साहब, एंटी एस्टेब्लिशमेंट अगली हुकूमत होगी, एक सहाफ़ी के सवाल के जवाब में DGISPR ने कहा क्या है, सबसे पहले वो सुन लेते हैं, फिर इसके बाद तबसरा जी। कि इस मसले का हल काउंटर टेररिज्म में नहीं है, इसका हल ऑपरेशंस करने में नहीं है, इसका हल ये है कि जिन लोगों ने आपके बच्चे मारे, जो कि आपके बच्चों के सर काट के उनसे फुटबॉल खेलते रहे, उनसे बातचीत कर लो। कौन कह रहा है कि जो ये कहता है कि जो हमारी बच्चियां हैं, जो हमारी खवातीन हैं, उनके वो हकूक नहीं जो इस्लाम ने दिए, हम बताएंगे उनके क्या हकूक है, उनसे बातचीत कर लो। कौन है जो कहता है कि पाकिस्तान की जो सिक्योरिटी है उसके लिए अफगानिस्तान के पास जाके उसकी सिक्योरिटी की गारंटी काबुल देगा? कौन कह रहा है? मुज़म्मिल साहब, ये अगली हुकूमत की तरफ इशारा है, जिसकी तरफ इमरान खान साहब ने इशारा कर दिया कि अब अली अमीन गंडापुर साहब की ज़ाहिरा अब गवर्नेंस एक्सेप्टेबल ही नहीं है, ज़ाहिरा उनका इस्तीफा हमारे सामने है, अब नेक्स्ट क्या होगा? अब वो गवर्नेंस पे तो उन्हें नहीं हटाया गया ना गंडापुर को। अब आप ऐसे तो ना करें सना, वो तो अलीमा खान से लड़ाई पे हटाया है, वो तो अलीमा खान से लड़ाई पे हटाया गया है। आप मेरा मतलब चीजों को ट्विस्ट करने में आप भी बहुत माहिर हैं। गंडापुर मैं तो को आपके सामने सिचुएशन रख रही हूँ, ऑप्शन नहीं आप देखिए, आपको ये कहना चाहिए कि गंडापुर को गवर्नेंस पे नहीं, गवर्नेंस तो PTI का इशू ही नहीं है, पिछले 16 साल से खराब है। इमरान खान साहब इसी पर तो नजर दौड़ा रहे हैं सबकी कि जनाब मैं अली अमीन गंडापुर को जितने अहकाम देता रहा था उसको वो हवा में उड़ा के तो कहीं और कुछ और कर रहे थे। अच्छा, वो जितने अहकाम परवेज खटक को देते रहे वो भी हवा में उड़ाता रहा, जितने महमूद खान को देते रहे वो भी। ये एक दिन की कहानी तो नहीं है ना KP में जो है, ये एक दिन की, इसे एक साल की कहानी है। लेकिन DGISPR ने जो ये कहा है कि दहशतगर्दों से बातचीत जो है वो नहीं हो सकती। आप रियासत की इस पॉलिसी को समझें, और जो सियासी जमात ये समझ रही है कि वो रियासत की पॉलिसी को तब्दील कर सकती है। एक और सवाल के जवाब में उन्होंने ये कहा कि जब वो हुकूमत में थे तो वो पॉलिसी बना रहे थे, आज वो हुकूमत में नहीं है तो जो मौजूदा हुकूमत है उसकी पॉलिसी चलेगी, किसी सियासी जमात की पॉलिसी तो नहीं चलेगी। मेरे ख्याल में ये जो बड़ा वादे है आज जो मैसेज दिया है कि कोई गुफ्तगू शनीद, कोई मुज़ाकरात, कोई बैक चैनल, कोई अमन माहिदा, कोई अमन जिरगा, कोई ऐसा अमन मार्च, इसकी अब पाकिस्तान की रियासत की पॉलिसी में कोई गुंजाइश मौजूद नहीं है। बहुत सारे कहा जाता है कि जी अमन जिरगे मुनक्कद किए जाए। अब आप देखें ना जी, उन अमन जिरगों में भी दहशतगर्द तंजीमों के नुमाइंदे आकर बैठ जाते हैं और वो उन अमन जिरगों से खिताब करते हैं और वो कहते हैं कि हमें यहाँ रहने दिया जाए, हमें यहाँ कार्रवाइयाँ करने दी जाएं, हमारा यहाँ पे सड़क पे कब्जा होगा, हमारा नाका होगा, हमारी यहाँ पे रेड चलेगी। तो रियासत ये भी कह रही है आज फौज के तर्जुमान कि ये जो अमन जिरगों में आप दहशतगर्द तंजीमों के नुमाइंदों को बुलाते हैं, इसकी कोई गुंजाइश नहीं है। और अब ऐसे किसी अमन जिरगों की भी मेरे ख्याल में कोई गुंजाइश नहीं है। वो साफ कह रहे हैं कि अब बातचीत के दरवाजे बंद हैं दहशतगर्दों के साथ। अब सिर्फ ऑपरेशन और सर्जिकल स्ट्राइक होगा, जो हम देख रहे हैं कि अफगानिस्तान के अंदर भी हो रहा है और पाकिस्तान में भी। और सहूलतकारों के लिए भी एक सख्त पैगाम हमारे सामने आ चुका है। सहूलतकारों के लिए तो बहुत सख्त पैगाम है, और सहूलतकारों का अंजाम जो है ना वो दहशतगर्दों से ज्यादा बुरा करने का मुझे मंसूबा नजर आता है कि जो फैसिलिटेटर्स हैं उनके साथ ज्यादा सख्ती है बनिस्बत जेट ब्लैक टेररिस्टों के, क्योंकि फैसिलिटेटर्स उनको जो है उनकी टेररिज्म की जो है उसको अमली जामा पहनाते हैं। बिल्कुल। मुज़म्मिल साहब, अफगान मुहाजिरीन की वापसी के मामले पर भी उन्होंने बात की है DGISPR ने। उन्होंने कहा कि उनकी वापसी को सियासी रंग दिया जा रहा है और अफगान मुहाजिरीन की वापसी पर भी सियासत हो रही है। इस पर सुन लेते हैं सबसे पहले उन्होंने कहा क्या, फिर तबसरा जी। 2014 में ये फैसला हो गया था कि जो अफगान मुहाजिरीन हैं
ان کی ریپیٹریشن کرنی ہے. 2021 میں بھی اس کو اپنی حکومت نے کہا کہ یہ کرنا ہے. تو آج یہ بیانیہ کہاں سے آ گیا کہ آپ ان کو واپس نہیں بھیجنا؟ تو کیا آپ 2014 میں غلط تھے؟ کیا آپ 2021 میں غلط تھے؟ اور جب آپ کہتے ہیں کہ افغانستان میں کہتے ہیں امن آ چکا ہے، وہاں کوئی آکوپیشن فورسز نہیں ہے، تو ہم نے کئی دہائیوں سے جب اپنے افغان بھائیوں کو مہمان نوازی کی، آج جب حکومت کہتی ہے، ریاست کہتی ہے کہ ان کو واپس جائیں، تو اس پہ سیاست کی جاتی ہے، اس پہ بیانیے بنائے جاتے ہیں، اس پہ گمراہ کن قسم کی باتیں کی جاتی ہیں، جبکہ یہ فیصلے آپ نے خود کیے تھے. جی مزمل صاحب، افغان مہاجرین کو تو ہر صورت واپس بھیجنا ہوگا، لیکن ایسے میں آپ کو نہیں لگتا کہ افغانیوں کو زیادہ ناراض کیا جا سکتا؟ نہیں، میرا مطلب وہ ہمارے اوپر لائبلٹی ہے. آپ دیکھیں ٹیکنیکل بات یہ ہے کہ وہ سورس آف ٹیررزم ہے. شروع میں جو فگرز انہوں نے پیش کیے تھے اس میں یہ بھی انہوں نے بتایا تھا کہ جو کے پی میں دہشت گردی ہو رہی ہے اس میں افغان شہری جو ہیں وہ ملوث ہیں. اب وہ جو افغان شہری ادھر سے بھرتی کر کے ادھر دہشت گردی کے لیے لائے جاتے ہیں وہ ان افغان مہاجرین کے پاس رہتے ہیں، ان کا نیکسس ہے ان کے ساتھ. اور پھر دنیا کے کس قانون میں ہم ذمہ دار ہیں ان لاکھوں افغان مہاجرین کو اپنے ملک میں رکھنے کے لیے؟ یہ ایران ان کو واپس بھیج رہا ہے. دنیا بھر سے مہاجرین کی واپسی کی ایک چل رہی ہے. آپ دیکھیں امریکہ سے وہ لوگوں کو نکال رہے ہیں، ڈپورٹ کر رہے ہیں. تو ہم پر کیوں قدغن ہے کہ ہم نہیں کر سکتے؟ یہ درست ہے کہ یہ بھی صرف تحریک انصاف کا اسٹانس ہے کہ ان کو واپس نہ بھیجا جائے. اب یہ ایک الگ بات ہے کہ 2014 میں جب نیشنل ایکشن پلان بنا تو اس پر عمران خان کے دستخط موجود ہیں. 2021 میں جو ریوائز نیشنل ایکشن پلان بنا اس وقت عمران خان وزیر اعظم تھے اور دونوں میں افغان مہاجرین کی واپسی کی بات طے تھی. اب جب افغان مہاجرین کی واپسی کی بات طے ہے اور دونوں جگہ پہ عمران خان کے دستخط موجود ہیں تو آج ان کی جماعت اس کی مخالفت کس بنیاد پہ کر رہی ہے؟ یہ سوال تو بہت جائز ہے. کیا آپ جب وزیر اعظم تھے تو آپ نے کہا کہ افغان مہاجرین کو واپس جانا چاہیے، اور جب آپ نے 2014 میں نیشنل ایکشن پلان پہ دستخط کیے تو آپ نے کہا ان کو واپس جانا چاہیے؟ تو آج آپ اپنے سیاسی مقاصد کے لیے اور اپنے اینٹی اسٹیبلشمنٹ بیانیے کے لیے کہ آپ پاکستان میں فوج کو ٹف ٹائم دینے کے لیے دہشت گردوں کو استعمال کرنا چاہتے ہیں ان کی سیاسی سہولت کاری کر کے، تو یہ بات ٹھیک نہیں ہے. میں سمجھتا ہوں کہ پاکستان میں ایک سروے ہوا کے پی کے اندر کہ کیا افغان مہاجرین کو واپس بھیجنا چاہیے، تو کے پی کے 85% شہریوں نے کہا کہ ان کو واپس بھیج دینا چاہیے. ایک سروے کرایا تھا وفاقی حکومت نے کہ افغان مہاجرین کی واپسی پر کے پی کے لوگوں کی کیا رائے ہے، تو 85% کے پی کے لوگوں نے یہ رائے دی تھی کہ ان کو واپس بھیج دینا چاہیے، ان کو یہاں نہیں رکھنا چاہیے. لیکن ایک سیاسی جماعت یقیناً اپنے سیاسی مفادات کے لیے ایک خاص بیانیہ بناتی ہے جس کی آج بات کی گئی. بالکل ٹھیک. مزمل صاحب، 9 مئی کے حوالے سے بھی ڈی جی آئی ایس پی آر نے کلیئر کیا ہے. انہوں نے کہا کہ مذاکرات کی بات آپ اب کرتے ہیں، بات چیت کی بات کرتے ہیں، تو اگر ہر مسئلے کا حل بات چیت میں ہوتا ہے تو 6 اور 7 مئی کو آپ نے بات چیت کیوں نہیں کی؟ اس کے علاوہ انہوں نے غزوات کا ذکر بھی کیا، انہوں نے جنگ بدر کا ذکر بھی کیا کہ بات چیت سے بہت آگے نکل چکی ہے، مذاکرات تو کسی صورت ایکسیپٹیبل نہیں ہے، ہارڈ اسٹیٹ سٹانس یہی جو ہے اب اس کو فوکس کیا جائے گا اور ہر صورت دہشت گردی سے نپٹا جائے گا. How do you see? دیکھیں 9 مئی کا سوال الگ ہے اور مذاکرات والا سوال الگ ہے. یہ دونوں چیزوں کو آپ مکس نہ کریں. 9 مئی کے چونکہ کے پی میں جو 9 مئی کے مقدمات ہیں، کے پی میں 35 مقامات پر فوجی تنصیبات پر 9 مئی پہ حملہ ہوا تھا، لیکن تحریک انصاف کی حکومت نے تمام مقدمات واپس لے لیے ہیں، ان کو پروسیکیوٹ نہیں کیا جو ایک حکومت کا اختیار ہوتا ہے. اب اس کے اوپر فوجی ترجمان نے لیفٹیننٹ جنرل احمد شریف نے اس کے اوپر کامنٹ نہیں کیا. انہوں نے کہا کہ یہ اٹارنی جنرل دیکھیں گے، یہ قانونی معاملات ہیں، میں اس کے قانونی پیچیدگیوں میں نہیں جاؤں گا. اس کا مطلب ہے کہ انہوں نے کہا 9 مئی جو ہے وہ قوم کا مقدمہ ہے یا ریاست کا مقدمہ ہے، لیکن انہوں نے اس تنازع کو آج چھیڑنے کی ضرورت محسوس نہیں کی کہ کے پی کے اندر جو ہے وہ 9 مئی کے مقدمات کے ملزمان جو ہیں ان پر سے مقدمات واپس لے لیے گئے ہیں. جو مذاکرات والی بات ہے وہ الگ ہے. اس میں نہیں، بات چیت کی بات کی ہے ڈی جی آئی ایس پی آر نے کہ جو بات مسئلے کے حل کو بات چیت کی طرف لے کے جانے کی بات کرتے ہیں، تو وہ 6 اور 7 مئی کو انہوں نے کیوں نہیں کی؟ کوئی بات چیت نہیں ہونی نا، وہ تو دہشت گردوں سے بات چیت کی بات ہے نا. میں کہہ رہا ہوں دو الگ الگ باتیں ہیں نا. آپ سمجھے، آپ ایک ہی سوال میں دو باتیں کر رہے ہیں، دو الگ الگ باتیں ہیں. 9 مئی پہ وہ ایک الگ چیپٹر ہے اور دہشت گردوں سے بات چیت ایک الگ چیپٹر ہے جس کے متعدد سوالوں کے انہوں نے متعدد طریقوں سے جواب دیے. ہر دفعہ ایک نئے اینگل، نئے سے
जवाब दिया कि बातचीत नहीं हो सकती। देखिए ना, एक सवाल तो ये भी हुआ कि जी एंटी एस्टेब्लिशमेंट हुकूमत आ रही है केपी में, तो अब क्या उन्होंने होगा? उसको भी रिस्पॉन्ड किया है कि अब एंटी एस्टेब्लिशमेंट क्या होती है, असल तो रियासत होती है और हुकूमत को हुकूमत के साथ मिलकर काम करना होता है। तो वहां तो ये भी आया कि नया वजीर आला बहुत एंटी एस्टेब्लिशमेंट समझा जा रहा है, तो उसको कैसे देखते हैं। तो उस पर भी उन्होंने एक मोहतात सा कमेंट किया, कोई डायरेक्ट कमेंट नहीं किया। हालांकि आपको पता है कल अता तारड़ वगैरह ने सुहेल आफरीदी पर बड़ी डायरेक्ट प्रेस कॉन्फ्रेंस की है हम्म। और डायरेक्ट सवाल डीजीआईएसपीआर को हुआ, लेकिन उन्होंने उसका वैसे जवाब नहीं दिया जैसे वफाकी वजीर इत्तलात ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की थी। उन्होंने उसका एक मोहतात और डिप्लोमेटिक जवाब दिया, क्योंकि फौज शायद खुद किसी सियासी तनाज़े में अभी नहीं पड़ना चाहती। बिल्कुल ठीक। ब्रेक लेते हैं मुजम्मिल साहब, ब्रेक से वापस आने के बाद कंटिन्यू करेंगे और अली अमीन गंडापुर को, उनके इस्तीफे को और आगे नेक्स्ट केपी का वज़ीर आला कौन होगा, इस पर बात करेंगे। एक ब्रेक के बाद हमारे साथ रहें। वेलकम बैक नाज़रीन। केपी का वज़ीर आला कौन होगा? अली अमीन गंडापुर, जिनका इस्तीफ़ा कई घंटे बाद भी गवर्नर हाउस को नहीं मिल सका है, और इसके अलावा अली अमीन गंडापुर ही वज़ीर आला हाउस पेशावर से अपने आबाई ज़िला डेरा इस्माइल खान रवाना हो चुके हैं। सूरत हाल बड़ी परेशान कुन हो चुकी है। मुजम्मिल साहब, आपको क्या लगता है कि केपी में एक नया सियासी बहरान जन्म ले रहा है, आइनी बहरान जन्म ले रहा है, क्या होगा? देखिए, पहली बात यह है कि आइन के तहत इस्तीफा गवर्नर को मिलकर देना है, डाक से नहीं भेजना। यूजुअली गवर्नर जो है इस्तीफे की तस्दीक के लिए वजीर आला को बुलाता है, और चूंकि वो गवर्नर ये देखना चाहता है कि उसने किसी दबाव में इस्तीफा तो नहीं दिया, और अमूमन ये इस्तीफा जो है वो जाकर दिया जाता है। और एक तो उस पर गंडापुर ने को गवर्नर से मुलाकात करनी है, आईनी तरीका कार है। जब उस्मान बुज़दार ने भी इस्तीफा दिया था तो उन्होंने गवर्नर चौधरी सरवर से मुलाकात की थी। तो ये मुलाकात तो मुश्किल लग रही है आने वाले टाइम में। हाँ, वो तो अपने एक और बात भी आप समझे, जब तक नए वजीर आला का इंतखाब नहीं होता तब तक गंडापुर वजीर आला रहेंगे। चाहे 10 दिन लग जाएं, चाहे 15 दिन लग जाएं, चाहे 3 दिन लग जाएं, और वो कैबिनेट भी अपनी जगह मौजूद रहेगी, क्योंकि असेंबली तो नहीं तोड़ी ना गंडापुर ने। वजीर आला का इस्तीफा मंजूर होना है, नए वजीर आला का इंतखाब होना है। जब उनका इस्तीफा मंजूर हो जाएगा तब कैबिनेट खत्म हो जाएगी, और नया वजीर आला के इंतखाब तक पुराना वजीर आला कायम करता रहता है, क्योंकि कोई भी बगैर हुकूमत के तो कोई निजाम नहीं चलता। नहीं, लेकिन तो मुजम्मिल साहब, हुक्म की तामील तो हो गई ना इमरान खान के। अली अमीन गंडापुर ने इस्तीफा दे दिया, वजीर आला हाउस छोड़ दिया और अपने आबाई जिला चले गए। अब वो नेक्स्ट क्या करेंगे, क्या एक्सेप्टेबल होगी उनकी पार्टी में पोजीशन, ये बड़े सवालात हैं। और लग रहा है कि बज़ाहिर कि अली अमीन गंडापुर वापस जो है वो ओहदा संभाल लेंगे, जैसे बहुत से लोग इसकी तरफ इशारा भी कर रहे हैं, लेकिन मुश्किल लग रहा है। नहीं, मेरा नहीं ख्याल वो दोबारा वजीर आला बन सकते हैं। और मुझे ये लगता है कि थोड़ा टाइम चाहिए नए वजीर आला के इंतखाब के लिए दूसरे फरीक को, और वहाँ कोई कोशिश हो रही होगी कि सुहेल आफरीदी का रास्ता रोका जा सके। लेकिन जो पहला पार्लिमानी पार्टी का पीटीआई ने इजलास किया है उसमें उन्होंने अपने 78 एमपीएस ने शिरकत की है जी। अब 73 पे वहाँ पे वजीर आला मुंतखब होता है, इसका मतलब है उनके पहले इजलास में 78 आए तो मेजोरिटी है। 8 अरकान उनके जो है वो मुल्क से बाहर हैं, तो वो 8 वो भी अगर अगले चंद 2-4 दिनों में आ जाते हैं तो 78 और 8 मिला के तो उनकी वाज़ेह अक्सरियत बन जाती है। अभी तक केपी में कोई फॉरवर्ड ब्लॉक सामने नहीं आया, अभी तक कोई एक डिसेंट वॉइस नहीं है, जबकि इसकी कोशिशें जरूर की जा रही हैं। पता नहीं, अभी तो कोई कोशिश भी सामने नहीं आई ना। आपको पता होगा, मुझे तो अभी तक ऐसा कोशिश नहीं नजर आई। आपका एनालिसिस सामने रख रही हूँ। जिसमें हुकूमत ने किसी पीटीआई के बंदे से मुलाकात करके उसे कायल करने की कोशिश की हो। अभी जो हो रहा है वो बिहाइंड द सीन है। मैं और आप गेस कर सकते हैं कि जी शायद जो है वो वहाँ जो अपोजिशन है वो, चूंकि आप देखें ना, कुंडी साहब जो है वो मुख्तलिफ सियासी जमातों के रहनुमाओं से मुलाकात कर रहे हैं। वो मौलाना फजल रहमान को मिले हैं, वो अहमद वली को मिले हैं, वो मुस्लिम लीग नून वालों को मिल रहे हैं।
तो फैसल करीम कुंडी जो है वो एक पॉलिटिकल जो है उनकी एक्टिविटी कुछ कुछ इशारे दे रही है, और वो इशारे यही हैं कि कोई तैयारी की जा रही है पीटीआई के मुकाबले पे वजीर आला का इंतखाब लड़ने के लिए। लेकिन मेरे ख्याल में गैप बहुत ज्यादा है। आज के दिन जब मैं और आप बात कर रहे हैं, अभी पीटीआई की अक्सरियत मौजूद है। आज के दिन जब मैं और आप बात कर रहे हैं, पीटीआई का कोई फॉरवर्ड ब्लॉक मौजूद नहीं है। आज के दिन जब मैं और आप बात कर रहे हैं, हमें पीटीआई मुत्तहिद नजर आती है। उनमें कोई एक एमपी भी ऐसा नहीं नजर आता जो कहे कि मुझे बानी पीटीआई का फैसला कबूल नहीं है। तो अभी तक तो सूरत हाल ये है। अब कल कोई फॉरवर्ड ब्लॉक कहीं से एकदम नमूदार हो जाए और एकदम आप कोई प्रेस कॉन्फ्रेंस देख ले। मैंने यहाँ देखा कि अक्सर फॉरवर्ड ब्लॉक रात के अंधेरों में बनते हैं, दिन के उजालों में नहीं बनते। ऐसा ही है, और रात के अंधेरों में उनकी प्रेस कॉन्फ्रेंस होती है। पाकिस्तान में तारीख गवाह है इस बात की। तो अभी तक तो मुझे उसका कोई चांस नजर नहीं आ रहा। अच्छा। लेकिन अगर गंडापुर अपने इलाके में चले गए हैं तो उन्हें मुझे लगता है अपने इस्तीफे की तस्दीक के लिए वापस पेशावर आना होगा और गवर्नर से मुलाकात करनी होगी। अच्छा मुजम्मिल साहब, एक सिचुएशन अगर गवर्नर नहीं मिलते और इस्तीफा कबूल नहीं होता तो फिर पार्टी की स्ट्रेटेजी क्या होगी नेक्स्ट? मेरे ख्याल में फिर वो पेशावर हाई कोर्ट में गंडापुर रिट करेंगे कि मैंने इस्तीफा दे दिया है और गवर्नर कबूल नहीं कर रहे। फिर एक जुडिशियल फैसला उसके ऊपर आ जाएगा। बहुत आसान हाल है, वो एक पेशी पे ही आ जाएगा, दो पेशी पे। वो कोई आज इतना मुश्किल काम नहीं है। वो जो अदालत का दरवाजा खटखटाएंगे कि गवर्नर के पास मेरा इस्तीफा होल्ड करने का अख्तियार नहीं है, 48 घंटे में कबूल करना है। मैंने ये देखें वसूल करा दिया हुआ है, मैं मिलना भी चाहता हूँ, वो नहीं हो रहा। और गवर्नमेंट अदालत जो है वो गवर्नर के सेक्रेटरी को नोटिस करेगी, क्योंकि गवर्नर आईनी होता है, गवर्नर को बराह रास्त नोटिस नहीं हो सकता। उधर से गवर्नर हाउस से एक दिन में जवाब लेगी और फैसला कर देगी। ये कोई इतना बड़ा तनाजा नहीं है। ठीक है, लेकिन टेक्निकल बात ये है कि क्या गंडापुर रिट करना चाहते हैं, क्या वहाँ ये 8-10 दिन गवर्नमेंट को मिल जाएंगे, क्या गंडापुर वापस पेशावर आएंगे, क्योंकि वो भी तो नाराज होके गए हैं ना। उन्हें अपना इस्तीफा मंजूर करा के नए वजीर आला का इंतखाब करा के जाना चाहिए था। वो तो बड़ी हंसी खुशी गए हैं। तहरीक इंसाफ का मानना ये है। आखिरी सवाल मुजम्मिल साहब जल्दी से मैं आपसे करती हूँ, उस पर कमेंट चाहिए मुझे, कि सुहेल आफरीदी को अगर खैबर पख्तूनख्वा के वो नए वजीर आला बन जाते हैं तो क्या देखते हैं आप? सूबे की सारी सूरत हाल बदलती हुई और आज DGISPR की प्रेस ब्रीफिंग को इस तनाजुर में देखें, दहशतगर्दी को खत्म करना है और दूसरी तरफ सुहेल आफरीदी का एक नजरिया होगा, कैसे देखते हैं दोनों चीजों? देखिए, बन जाना एक और बात है और कायम रहना एक और बात है। अच्छा, मेरे ख्याल है, हाँ मेरे ख्याल है अव्वल तो उनके बनने की राह में भी रुकावटें नजर आ रही हैं, लेकिन बनने के चांसेस ज्यादा हैं जब मैं आज आपसे बात कर रहा हूँ। हाँ। लेकिन बनने के बाद कायम रहने के इम्कानात कम हैं। मुझे नहीं लगता कि उनको गंडापुर जैसी सहूलियात मुयस्सर होंगी, ब्यूरोक्रेसी ताउन करेगी, निजाम ताउन करेगा। अगर एक दिन के लिए भी बन जाते हैं तो क्या कर सकते हैं मैक्सिमम? लेकिन अगर आपके सूबे की ब्यूरोक्रेसी आपकी बात ना माने तो आप किस बात के वजीर आला हैं? और फिर कहा ये जा रहा है कि उनके पास तो इस्लामाबाद पर चढ़ाई का मैंडेट है। देखें वो कितना कामयाब और नाकाम होता है, ये देखना होगा। बहुत शुक्रिया मुजम्मिल साहब, मुझे सना नकवी को इजाजत दीजिए। अपना ख्याल रखिए। अल्लाह हाफिज।